अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम टू शाहीन टीवी। प्यारे नाज़रीन किराम, उस्मान गाज़ी सीरीज़ की किस्त नंबर 178 के नए ट्रेलर में एक सिनेरियो दिखाया गया है जिसके ऊपर बहुत ही कम लोगों ने तवज्जो दी है। नाज़रीन किराम, ये सीन बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही कमाल का है और इसके साथ ही ये बहुत ज़्यादा हैरत ज़दा कर देने वाला भी है। इस सीन में आप लोग वाज़े करके देख सकते हैं कि हलीमा अपने बाप उस्मान गाज़ी को मारने की कोशिश करती है। जब वो आगे की तरफ जा रहे होते हैं तो इसकी पीठ पर तीर के ज़रिए वार करने की कोशिश करती है। और किस्त नंबर 178 की दूसरी ट्रेलर में ये सिनेरियो बिल्कुल एक रास की सूरत में दिखाया गया। मतलब कि ये सीन नहीं बल्कि एक डचका था जिस पर बहुत ही कम लोगों ने तवज्जो दी है। और इस सीन के फ़ौरन बाद ये दिखाया गया कि हलीमा को पीछे से किसी ने तीर मार दिया है और हलीमा ज़मीन पर गिर चुकी है। और फिर मंगोल उसे मारने की कोशिश करने वाला होता है तो उस्मान गाज़ी वहां पर पहुंच जाते हैं और इस मंगोल को अपने खंजर के ज़रिए हलाक कर देते हैं और यूँ हलीमा बिल्कुल सही सलामत बच जाती है। अब नाज़रीन किराम, एक तरफ तो हलीमा उस्मान गाज़ी को मारने की कोशिश कर रही है और दूसरी तरफ उससे उस्मान गाज़ी बचा रहे हैं। तो नाज़रीन किराम, ये सीन बहुत ही हैरत अंगेज़ बन जाता है। तो इस पर तफसीली बात करते हैं कि आखिरकार आने वाले किस्त में ऐसा क्या होने वाला है कि पहले हलीमा उस्मान गाज़ी को मारने की कोशिश करेगी और फिर ये ख़ुद ज़ख्मी हो जाएगी और उस्मान उससे बचाएंगे। और ये भी कि उस्मान गाज़ी को हलीमा के वार से कौन बचाएगा, इस पर भी बात करते हैं। क्योंकि नाज़रीन किराम, ये बात तो सब जानते हैं कि हलीमा कोई आम लड़की नहीं बल्कि एक पावरफुल जंगजू लड़की है और इसकी तरबियत सोफिया ने की है और ये 20 सिपाहियों को अकेले शिकस्त दे सकती है। यहाँ तक कि अगर रेलियान की लड़ाई दिखाई जाए तो फातिमा पर भी हलीमा हावी हो जाएगी। तो उस्मान गाज़ी को जब ये मारने की कोशिश कर चुकी है तो उस्मान इसके वार से कैसे बचेंगे। इसके साथ ही नाज़रीन किराम, आने वाली किस्त का एक और सीन भी बहुत कमाल का होने वाला है और वो ये होगा कि उस्मान गाज़ी और हलीमा मंगोलों से भागते हुए किसी गार में या किसी खुफिया जगह पर पनाह लेंगे और वहाँ पर उस्मान गाज़ी उसे अपनी बेटी हलीमा कहकर पुकारेंगी। और नाज़रीन किराम, ये सिनेरियो भी ट्रेलर में दिखाया गया है कि उस्मान गाज़ी अपने हाथों से बेड़ी की शक्ल बना रहे हैं और हाथ के साइड जब दीवार पर पड़ता है तो बिल्कुल ये शक्ल बेड़ी जैसी बन जाती है। और वहाँ पर ही हलीमा के बचपन के ख्यालात दिखाए जाते हैं और ऐसा मालूम होता है कि हलीमा को सब कुछ याद आ गया और फिर उस्मान गाज़ी ने उसे अपनी बेटी हलीमा कहकर पुकारा है। तो नाज़रीन किराम, पहला सीन जिसमें हलीमा उस्मान गाज़ी को मारने की कोशिश कर रही थी तो वो कुछ यूँ होगा कि उस्मान गाज़ी को जब अल्तोगा पिंजरे में डालकर कहीं लेकर जा रहा होगा तो रास्ते में ही उस्मान मंगोलों पर हमला करेंगे और वहाँ से फ़रार होने में कामयाब हो जाएंगी। और मुमकिन है कि उस्मान गाज़ी को फ़रार करवाने के पीछे किसी का हाथ हो। नाज़रीन किराम, मेरे कहने का मतलब ये है कि सीज़न 1 में जब मंगोलों ने उस्मान गाज़ी को पिंजरे में डाला था तो इस दौरान उस्मान की मदद करने वाला बोमसीबे था। बोमसीबे ने उस्मान गाज़ी को खंजर दिया था जिसकी वजह से ये रास्ते में फ़रार होने में कामयाब हो गए थे। तो नाज़रीन किराम, मेरे ख़्याल के मुताबिक अब भी कबीले में कोई ऐसा शख्स मौजूद है जो उस्मान गाज़ी की मदद करेगा, अब चाहे वो बेगम खातून हो या फिर इलबाई की बेटी आयशा हो, क्योंकि इन दोनों के अलावा किसी और के लिए ये काम करना बहुत मुश्किल होगा। इलबाई की बेटी आयशा कबील में बिल्कुल आराम से घूम सकती है और बेगम खातून अगर गद्दार नहीं है और वो उस्मान गाज़ी के मंसूबे के तहत इलबाई के पास है तो वो भी उस्मान गाज़ी की मदद कर सकती है। और इसके साथ ही नाज़रीन किराम, यूसुफ भी ये सब कुछ कर सकता है लेकिन उसके लिए मुश्किल हो जाएगा क्योंकि अभी तक मंगोलों को इस पर यकीन नहीं आया होगा। मगर क्योंकि ट्रेलर में दिखाया गया है कि इसने सरोजा पर वार किया है तो हो सकता है कि वो मंगोलों का एतमाद हासिल करने में कामयाब हो चुका हो, तो यूँ वो भी उस्मान गाज़ी की मदद कर सकता है। बहरहाल उस्मान गाज़ी पिंजरे से फ़रार होंगे और हलीमा भी कबीले से निकलने में कामयाब हो जाएंगी। अब नाज़रीन किराम, एक तरफ तो उस्मान गाज़ी मंगोलों से बचने के लिए आगे की तरफ जंगल में भाग रहे होंगे और दूसरी तरफ हलीमा भी कबीले से निकलकर उस्मान गाज़ी के आसपास आ पहुंचेगी। और जब वो यहाँ पर उस्मान गाज़ी को देखेगी
تو اس کے دل میں انتقام کی آگ بھڑک اٹھے گی کہ میرے ماں باپ کو قتل کرنے والا یہی عثمان ہے اور میرا مقصد عثمان اور بالا کو قتل کرنا تھا۔ تو ناظرین کرام، یوں حلیمہ اپنے والدین کا انتقام لینے کے لیے عثمان غازی پر حملہ کرنے کی کوشش کرے گی، اور جب عثمان غازی کی گردن حلیمہ کی تیر کی نوک پر ہوگی تو پیچھے سے منگول حلیمہ پر وار کرے گا، تو پیٹھ پر تیر لگنے کی وجہ سے یہ وہاں پر ہی گر جائے گی۔ اب منگول اس کے پاس آئیں گا اور جب اسے مارنے والا ہی ہوگا تو عثمان غازی اسے بچا لے گی، اور عثمان کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ حلیمہ مجھے مارنے والی تھی اور پیچھے سے اسے منگول نے تیر مارا، تو یوں حلیمہ بچ جائے گی۔ لیکن ناظرین کرام، حلیمہ کا دل پر کچھ نہ کچھ اثر ضرور پڑے گا کہ وہ عثمان غازی جو ایک معصوم لڑکی کو، کسی معصوم بچے کو ظالموں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑتے تو میرے ماں باپ کو کیسے قتل کر سکتے ہیں۔ عثمان غازی کے قبیلے میں اتنا عرصہ رہتے ہوئے کہ عثمان غازی اور اس کے ساتھ موجود لوگ کسی مظلوم پر یا کسی معصوم پر بلا وجہ ظلم نہیں کرتے، بلکہ وہ تو معصوم لوگوں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دیتی ہے۔ اور پہلے جب قبیلے کو زہر دیا گیا تھا تو اس دوران مریم سمیت، مطلب کہ حلیمہ سمیت پورا کا پورا قبیلہ زہر کے دلدل میں پھنس چکا تھا، اور جب موت کے دہانے پر سب پہنچ چکے تھے تو عثمان غازی نے اپنی جان کے بدلے معصوم بچوں اور مظلوم لوگوں کی دوائی کا انتخاب کیا۔ تو ناظرین کرام، حلیمہ کا دل اب آہستہ آہستہ نرم ہونا تو شروع ہو چکا ہے، لیکن ناظرین کرام، ظاہر سی بات ہے کہ اتنا بڑا راز کھلنے میں تھوڑا بہت وقت تو لگے گا۔ اب ہوگا کیا کہ عثمان غازی منگولوں سے بچنے کے لیے حلیمہ کے ساتھ کسی غار میں پناہ لیں گے اور وہاں پر حلیمہ کا علاج کریں گے، کیونکہ حلیمہ کی پیٹ پر تیر کا زخم ہوگا۔ تو ناظرین کرام، ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر حلیمہ بے ہوش رہے، اس کے بعد جب اس سے ہوش آئے تو بیڑی کا سایہ والا یہ سینیریو دکھایا جائے۔ اب عثمان کے دل میں کیونکہ ایک باپ اور بیٹی کی محبت ہے، اسی لیے وہ حلیمہ کے ساتھ اس درد کو کم کرنے کی کوشش کرے گا۔ اب وہ اپنے ہاتھوں کے سائے کے ذریعے حلیمہ کے سامنے دیوار پر بیٹے کی شکل بنائیں گے، اور ناظرین کرام، یہاں پر ہی حلیمہ کے بچپن کا خیال عثمان غازی دیکھیں گے، کیونکہ جب حلیمہ بہت چھوٹی ہوگی تو عثمان غازی حلیمہ کے ساتھ ایسے ہی کھیلتے ہوں گے، اور یوں عثمان کو حلیمہ کی بچپن کی یادیں آ جائے گی کہ میں اپنی بیٹی حلیمہ کو اسی طرح اپنے ہاتھوں کے سائے کے ذریعے بیٹے کی شکل بنا کر خوش کیا کرتا تھا۔ تو ناظرین کرام، کیونکہ عثمان غازی کے دل میں ایک بیٹی کی محبت ہے اور حلیمہ کے دل میں بھی ایک باپ کی محبت موجود ہے، وہ بھی اپنے والدین کی محبت پانے کے لیے ہمیشہ بے چین رہتی ہے۔ تو ناظرین کرام، برسوں سے اس محبت کو اپنی سینے میں لے عثمان غازی اور حلیمہ دونوں تڑپ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سین سے حلیمہ کو کچھ نہ کچھ تو ایسا ہوگا جس کی وجہ سے عثمان غازی کو اپنا باپا بولیں گی، اور عثمان غازی بھی اسے اپنی بیٹی حلیمہ کہہ کر پکاریں گے۔ لیکن ناظرین کرام، ایک بات آپ لوگ یاد رکھیں کہ راز ابھی فاش نہیں ہوا، اور عثمان غازی بھی یہ نہیں جانتے کہ حقیقت میں یہی لڑکی ہی ان کی بیٹی ہے۔ اور راز فاش نہ ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ جب نئے ٹریلر میں یہ دکھایا گیا ہے کہ عثمان غازی اور لوکاس آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں اور حلیمہ نیچے کھائی میں گر جاتی ہے، تو عثمان اور بالا اسے حلیمہ کی بجائے مریم کہہ کر پکارتی ہے، اور یہ سینیریو کس کے آخر کا ہو سکتا ہے؟ اور اگر کس کے آخر میں راز فاش ہو چکا ہوتا تو عثمان اسے مریم کہہ کر نہ پکارتی۔ تو ناظرین کرام، یہ بات تو واضح ہے کہ راز ابھی راز ہی ہے، لیکن یہ بات بھی کنفرم ہے کہ اب بہت جلد حلیمہ کا راز فاش ہو جائے گا، کیونکہ اب آہستہ آہستہ حلیمہ کا دل عثمان غازی کے ساتھ اور بالا خاتون کے ساتھ مطمئن ہونا شروع ہو چکا ہے، اور یہی نرم دلی ہی حلیمہ کو راز کی فاش ہونے تک لے جائے گی۔ تو ناظرین کرام، یہ تو تھی میرے آج کی ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں لازمی کریں۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔